मसीह यसू की जलाली अनबा बरकत नाम है अजीज़, आप सबकी सलामती चाहती हूँ। मैं एवेंजलिस्ट नासरा इटली से आज फिर खुदावंद का कलाम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज फिर एक और ऐसा टॉपिक लेकर आई हूँ जिसके बारे में हम सभी फिक्रमंद हैं और जानना चाहते हैं कि आखिर मेरी दुआ या ज़िंदगी क्यों ख़त्म हो गई। मेरा क्यों दिल नहीं करता कि मैं दुआ करूँ या खुदावंद के कलाम मुक़द्दस को पढूं। तो अजीज़ों, खुदावंद ने आपके लिए, मेरे लिए भरपूर ऐसी चीज़ें तमाम पैदा की हैं, मुहैया की हैं, जिनको हासिल करके हम भरपूर कामयाब ज़िंदगी, फ़तहमंद ज़िंदगी गुजार सकते हैं। लेकिन आप इस चीज़ को मत भूलें कि आप रूहानी जंग की हालत में हैं और आप रूहानी होने के हवाले से आपका एक दुश्मन है जिसको शैतान कहते हैं। वो कभी भी आपकी रूहानी ज़िंदगी को बढ़ते हुए देख नहीं सकता और इस वजह से वो, अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है तो जान जाएं कि आपके दुश्मन ने आप पर हमला कर दिया है। अजीज़ों, जो पॉइंट्स लेकर आई हूँ उनमें से सबसे पहला पॉइंट है कसरत का नींद आ जाना। अजीज़ों, हो सकता है कि आपने बड़ी दफ़ा कोशिश की कि आप आधी रात को उठें या अर्ली मॉर्निंग में उठें और दुआ करें ताकि खुदा के साथ वक्त गुजारें, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा। उसकी वजह क्या? उसकी सबसे बड़ी वजह आपका दुश्मन है। और नींद लेना तो अच्छी बात है क्योंकि खुदा ने रात बनाई हमारे आराम के लिए, लेकिन अजीज़ खुदा ये भी चाहता है कि हम उठकर जो है खुदा की हजूरी में बैठें, उसकी परस्तिश करें, उससे दुआ करें ताकि दुश्मन के तमाम हमलों से हम बच सकें। लेकिन अगर ऐसा कुछ नहीं हो रहा तो अजीज़ों, आप जान जाएं कि आप पर जो है शैतान का हमला हो चुका है। और लेकिन आपको क्या करना चाहिए, इसका हल भी तो होना चाहिए। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अपने जिस्म को कम सोने की आदत डालें और बेदार होने की तरबियत करें, क्योंकि ये सब आपके अपने हाथ में है। एक्सेस नींद जो है वो आपकी दुआ या ज़िंदगी को तबाह कर देती है। जान जाएं, सच जान लें कि शैतान के हमले की वजह से अब दुआ के लिए उठ नहीं पाते। अजीज़ों, यहाँ पर मैं आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त करना चाहती हूँ कि अगर आपने अब तक गॉड चैनल, नासरा यशवा निजात चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी करें ताकि हर नई अपलोडेड वीडियो सबसे पहले पहुँचे आप तक। और इसको लाइक्स दे दें, थम्स अप दें और दूसरों के साथ शेयर करें। और अगर आपको खुदा का कलाम अच्छा लगा हो तो अजीज़ों, आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो आइए खुदावंद के कलाम मुक़द्दस को मज़ीद सीखते हैं। अजीज़ों, फिर दूसरा पॉइंट जो है वो है रूह की गिलाज़त। ये रूह की गिलाज़त क्या होती है अजीज़ों? आप और मैं आज आज़ाद हैं, हमारे पास बहुत सारा मीडिया मौजूद है और ये मीडिया जो है वहाँ पर हमें बहुत सारी फ़ाहिशी फिल्में और ड्रामे और इस तरह के प्रोग्राम्स मिलते हैं। अगर आप इन प्रोग्राम्स को देखते हैं या इन प्रोग्राम्स को देखने के आदी हो चुके हैं या सेक्स किस्म की चॉट यानी कि फ़ाहिश किस्म की गुफ्तगू में मुब्तला हैं या फिर अजीज़ों ऐसी गंदी बातों में जो हैं वो मुलव्वस हैं, तो अजीज़ों मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी दुआ या ज़िंदगी की कातिल हैं। और होता यूँ है कि आपके अंदर, आपका अंदर का जो इंसान है यानी आपका रूह कुद्दस जो है वो क्या होता है, रंजीदा हो जाता है और एक वक्त ऐसा आता है कि वो आपसे जुदा हो जाता है और आप मुकम्मल तौर पर शिकस्त पा जाते हैं। इसलिए आपको कंट्रोल करना है, ऐसी तमाम अपनी गंदी आदत को छोड़ने की ज़रूरत है अजीज़ों। फिर तीसरी बात है ख़राब माहौल। आप जिस माहौल में रहते हैं आप ही उसको क्रिएट करते हैं अजीज़ों, बनाते हैं। और फिर हो सकता है आपको ऐसे माहौल में बहुत खुशी मिलती हो या अपने आप को बहुत कोई ख़ास पर्सनैलिटी महसूस करते हो,
لیکن عزیزوں میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ اگر ایسے ماحول میں رہ رہے ہیں تو جان جائیں کہ وہاں پہ چگلیاں بھی ہوں گی، عیب جوئیاں بھی ہوں گی، گالی گلوچ بھی ہوگا، تمام جسمانی کام وہاں پہ ہوں گے۔ اور اگر آپ ایسے ماحول کے عادی ہو چکے ہیں تو عزیزوں میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ پھر آپ کے اندر کی جو دعا کرنے والی جو تپش ہے، روح کی آگ ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے۔ لہٰذا آپ گپ شپ جو ہے وہ آپ کو مایوس کر دیتی ہے۔ اس لیے آپ کے لیے ایڈوائز ہے کہ آپ ایسے گندے ماحول سے باہر نکلیں اور توبہ کر کے خدا کی طرف رجوع کریں۔ پھر چوتھا پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے اندرونی آدمی کی ناقص خوراک، اگر آپ کا اندرونی آدمی یعنی روح القدس جو ہے اچھی کھانا نہیں کھاتا، آپ اس کو کی زندگی روحانی نہیں ہے، اور تو آپ کیسے اچھے دعائیہ چیمپئن بن سکتے ہیں عزیزوں؟ پھر آپ کا دل جو ہے وہ خدا کے کلام کو سننے اور پڑھنے میں کی طرف راغب نہیں ہوتا، بلکہ آپ اکتا جاتے ہیں، پڑھنا نہیں چاہتے ہو۔ لیکن کبھی کبھار ہو سکتا ہے آپ کچھ ایسے حوالہ جات پڑھ لیتے ہوں، لیکن باقاعدگی سے آپ کا کوئی ریلیشن خدا کے ساتھ نہیں ہوتا، خدا کے کلام کو نہیں پڑھتے۔ اور جب آپ خدا کا کلام نہیں پڑھتے، دعا نہیں کرتے، تو آپ کا اندرونی آدمی یعنی روح القدس جو ہے وہ مایوس ہوتا ہے، اور ایک ٹائم آتا ہے کہ آپ سے جدا ہو جاتا ہے۔ تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ اپنی زندگی کو دعائیہ بنائیں اور دشمن کے تمام پھندوں کو، تمام تیروں کو روحانی ہتھیار پہن کر اس کو مار گرائیں، اور اپنا رشتہ جو ہے وہ خداوند کے ساتھ استوار کریں، مضبوط کریں، تاکہ روحانی طور پر گرو کرتے جائیں۔ پانچویں بات جو ہے وہ یہ ہے فکر۔ ہم ہر وقت فکر میں لگے رہتے ہیں، کچھ بھی ہو گیا، نہیں ہو گیا، ہائے ایسے ہو گیا، ہائے ایسے ہو جائے گا۔ ہماری ساری زندگی فکر میں گزر جاتی ہے۔ ہم پھر دعا میں بھی جاتے ہیں، خدا سے درخواست بھی کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہماری فکریں جو ہیں وہ ختم نہیں ہوتی ہے۔ عزیزوں میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ اگر آپ فکر کرنے والے ہیں تو آپ کبھی بھی دعائیہ جنگجو نہیں بن سکتے ہیں۔ لہٰذا آپ کو کیا کرنا چاہیے کہ اپنی فکریں جو ہے وہ ان کو چھوڑیں اور خدا پر بھروسہ کریں، کیونکہ آپ اپنے زمینی باپ یا ماں یا باپ کے پاس جب آپ کوئی پرابلم لے کر جاتے ہیں تو کیا آپ فکر کرتے رہتے ہیں؟ نہیں، جب آپ ان کو بتا دیتے ہیں آپ تسلی میں ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کے مسئلے کو ضرور حل کریں گے۔ تو آپ کا خدا جو آپ کے دل و گردوں کو جانتا ہے، جس نے خود اپنے منہ سے کہا کہ اپنی فکریں مجھے دے دو، اپنے بوجھ مجھے دے دو تاکہ میں تمہیں تسلی اور آرام دوں، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ اگر آپ نے ایک بار کچھ خداوند سے دل سے مانگ لیا، پوری روح اور جان سے مانگا، تو وہ آپ کی اس درخواست کو پورا نہیں کرے گا۔ تو عزیزو، اس لیے ریپیٹڈلی کہوں گی کہ اگر آپ فکر کرتے تو آپ روحانی جنگجو کبھی بھی نہیں بن پائیں گے۔ تو چھٹا پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ ٹی وی یا میڈیا دیکھنے کے ذریعے سے جو ہم ہیبچول ہو جاتے ہیں، یعنی کہ ہم یوزڈ ہو جاتے ہیں اس حد تک کہ ہم سوشل میڈیا کی لت ہمیں پڑ جاتی ہے، اور ہم طرح طرح کے پروگرام دیکھتے ہیں، ایسے فحاشی پروگرام دیکھتے ہیں، یا ہم کسی گرل فرینڈ یا بوائے فرینڈ میں انوالو ہیں، تو عزیزو جان جائیں کہ یہ سارے پوائنٹس جو ہیں یہ پوائزن ہیں، اور یہ آپ کو روحانی طور پر آپ کو مضبوط نہیں کریں گے، بلکہ آپ کی دعائیہ زندگی کو ختم کر دیں گے۔ لاسٹ میں آپ کو تسلی دینا چاہتی ہوں کہ اگر آپ ایسے صورتحال میں مبتلا ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان میں سے نکلیں، تو میں آپ کے لیے ایک ہی بات کہنا چاہتی ہوں۔ ہر وقت موجود ہے آپ کو معاف کرنے کے لیے۔ ابھی اور اسی وقت خداوند کے پاس آئیں، اپنے گناہ آلودہ زندگی کو چھوڑیں اور یسوع کو اپنا نجات دہندہ اور خداوند مانیں۔ گاڈ بلیس یو۔ پھر ملیں گے نئے ٹاپک کے ساتھ۔